तो कुछ ना कुछ आगे होगा। तो ANP का क्या उसके ऊपर है, ANP क्या चाहती है, बातचीत होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? देखिए, एक तो ये है कि बातचीत अगर होनी चाहिए तो बातचीत फिर होनी चाहिए, क्यों नहीं, और सब तमाम तर निज़ाम को एक नया इमरानी मुआहदा करना होगा जिसमें अवाम की बेहतरी के लिए इस जमहूरियत को और रियासत को, इस सियासत को और इस बिल्डिंग को आज़ाद करना होगा। अब सिर्फ इनके लिए नहीं कि हमने सिर्फ एक मखसूस एक ग्रुप के लिए, एक ग्रोह के लिए, या किसी को रिहा करने के लिए, या किसी को वज़ीर आज़म बनाने के लिए, या कुर्सियाँ पकड़ने के लिए, या अपने आप को केसेस से बचाने के लिए बुरे लगेंगे। हाँ, सबको एक साथ बैठना चाहिए, सबको अपने मफादात, ज़ाती मफादात छोड़ के अवाम एट लार्ज के लिए इकट्ठे होकर बैठे। अच्छा, 8 फरवरी को PTI ने कभी अच्छा PTI ने 8 फरवरी को एहतजाज किया, पहिए जाम भी कहा गया और शटर डाउन का भी कहा गया, तो क्या आपको लगता है उनकी एहतजाज की जो एहतजाज था वो कामयाब था? इनकलाब अगर रज़ाई से आता है तो मुबारक हो। कामयाब नहीं थी, आप क्या कहते हैं? वो कह रहे KPK बंद था। KPK तो बंद था लेकिन पुख्तनख्वा खुला था। अच्छा ये बताइए कि जनाब पेशावर में ताजरों ने एहतजाज भी किया कि जब उनकी ज़बरदस्ती दुकानें बंद करवाई गई, तो उस वक्त ANP के लोग कहाँ थे कि उन ताजरों के साथ एहतजाज में शामिल होते कि हम इसका? देखें, वो तो आप ऐसी बात कर रहे हैं कि ये ANP का काम नहीं है, ये पुलिस का काम है, हुकूमत का काम है, रिट बनाना, रिट लाना। ANP तो एक सियासी जमात है और इंशाल्लाह अपनी सियासी बात करती रहेगी। बाकी हम ये तो नहीं कर सकते कि इन लड़ाइयों के बीच में हम कूदते रहें, और इस तरह तो नहीं हो सकता। लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बुरा अमल है, ज़बरदस्ती जगहें बंद कराना, या उसकी अक्कासी भी हो रही है कि पुख्तून कौम कितना इनके साथ खड़ी है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने आज डिसीजन दिया कि इमरान खान से जो है वो सलमान सफदर बैरिस्टर की मुलाकात करवाई जाए, और इस हवाले से जो है वो पहली एक उम्मीद की किरण PTI के लिए जागी है। कैसा देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला? कैसे? अल्लाह करे जिनके लिए उम्मीद की किरण जागी हो वो जाग जाए। मैं तो समझता हूँ कि मुलाकात होनी चाहिए, हर कैदी का हक है, ये बुनियादी हुकूक में ही आता है कि मुलाकात होने चाहिए, और मुलाकात तमाम तर कानून और आइन के तहत उनके ख़ानदान से भी होना चाहिए, वकला से भी होना चाहिए, और ये कोई बड़ी बात नहीं है, और ना मुझे इसमें कोई किरणें दिख रही है। अच्छा ये बताइए कि इमरान खान जिनको अब माइनस कर दिया गया है और वो जेल में कैद है, लेकिन फिर भी ये हम देख रहे हैं कि खौफ है लोगों के अंदर, जो हुकूमत के लोग हैं, ये वो उनसे पूछे, इस वजह से तो नहीं है कि वो उनसे मुलाकात करवाई गई तो हालात वो उनसे पूछे, हैं। वो उनसे पूछे। एज फार एज आई एम कंसर्न्ड, आई विल बी द लास्ट पर्सन के ऐसे खौफ रखूँ। बाकी वो उनसे पूछ लें, वो अपने जवाब दे दें। वली साहब, आप जमहूरी लोग हैं, और जमहूरियत के अंदर जो पाकिस्तान में हो रहा है, कभी भट्टो को बंद कर देते हैं, कभी नवाज शरीफ को बंद करते हैं, कभी बेनज़ीर को, आजकल इमरान खान की बारी है, क्या ये तरीक़ाकार ठीक है? नहीं जनाब, ये तरीक़ाकार ठीक नहीं है, लेकिन आप आधी तारीख दुनिया के सामने नहीं पेश करें। उससे पहले भी जो है वो भी जिसको बंद करने के लिए पहले बनाते हैं, तो ये इस मुल्क का एक तारीख़ रहा है, और ये तारीख़ बहुत पुराना है, ये पाकिस्तान बनने से भी पुराना तारीख़ है। अब जो समझदार हैं वो इस पे समझते हैं कि इन्होंने हमेशा एक को बनाया है अवाम के नफ़ी में, अवामी लोगों के नफ़ी में, जमहूरी लोगों के नफ़ी में। वो आप मोहम्मद अली साहब से शुरू करें और आ जाएँ इमरान नियाज़ी तक, और दिस इज़ अ हिस्ट्री, जो एक साइकिल बन रहा है, वो ये बनाते हैं, वो जब बन जाता है तो वो कहीं ना कहीं निज़ाम के ख़िलाफ़, उसी सर्कल के ख़िलाफ़, या मफादात में, या वटेवर, उसको फिर गिराने में ख़र्चा, फिर दूसरा बनाने में ख़र्चा, फिर उसको गिराने में ख़र्चा। तो दिस इज़ नॉट समथिंग न्यू। हाँ, ये पूरा अमल गलत है, इसका ख़ात्मा होना चाहिए। आपकी जमात जो है उससे बेहतर कोई नहीं इस चीज़ को समझ सकता। जब पाबंदियाँ लगती हैं जमातों के ऊपर, निशानों के ऊपर, आप इसके ऊपर क्या आपका मौक़िफ़? देखिए, जमहूरियत तो आप जो सवाल पूछ रहे हैं, मेरे ख़्याल में इस मुल्क में हम ये बात तो तवक्को से बाहर है भाई। हम इंग्लैंड में थोड़ी रह रहे हैं, हम लंदन में नहीं रह रहे, इधर तो बक्से बदल रहे हैं। अब निशाने तो दूर की बात है कि निशान हो ना हो, उधर तो पूरे बक्से, पूरा इलेक्शन की सौदाबाज़ी हो रही हैं, और एक अलग ही तरीके हो रहे हैं इसमें। तो फिर वो तो जाहिर सी बात है, जुल्म है। आइन को सामने रखें,
اور آئین جو کہتا ہے ہمیں دیکھیں پاکستان کیوں آگے بڑھ نہیں رہا. پاکستان کو ایک بہترین آئین ملا ہوا ہے 73 سے ملا ہوا ہے, لیکن اس آئین پہ عمل دیکھیں آئین جس نے دیا جو اپوزیشن لیڈر تھا, آپ نے جو بات کی اس کی پوری پارٹی بین ہو گئی, ان کو پوروں کو عمر قید ہو گیا, اور جو آئین بناتے وقت وزیر اعظم تھا اس کی حالت بھی آپ نے دیکھ لی. تو وہ آئین جو بیچارہ لٹک رہا ہے اور رینگ رہا ہے, تو اس پہ اس ملک میں عمل ہونا چاہیے انشاءاللہ. بہت کچھ بہتر ہو آپ سکتا ہے. ہمیشہ اے این پی جو ہے ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتی ہے, اس پارلیمنٹ جہاں پہ آپ کھڑے ہیں اس کے تقدس کی بات کرتی ہے. ایک وقت ایسا بھی آیا یہاں سے گریبان سے گھسیٹ کر ارکان پارلیمنٹ کو یہاں سے بھی لے جایا گیا. آپ کیا چاہتے ہیں کہ جو عمرانی معاہدہ آپ کہتے ہیں آپ ضرور ظاہر سی بات ہے. اور دیکھیں میں پھر وہ کہوں گا کہ وہ وقت پہ آپ نے دکھایا کہ ادھر سے لوگوں کو گھسیٹ کے لے کر جایا گیا, لیکن وہ وقت کے نظارے بھی دکھائے جب ادھر لاجز میں لوگوں کو گھسیٹ کے لے کر جایا جا رہا تھا. ہمارے پشتوں میں یہ کہاوت ہے اور یہ اردو میں بھی ہے کہ جو بو گے وہی کاٹو گے. تو یہ پورا نظام از ناٹ گڈ. اور دیکھو استعمال ہو رہے ہیں, جو کر رہے یہ سب یہ استعمال ہو رہے ہیں. کل جو باہر تھے جو رینگ رہے تھے لوگوں کو کھینچ رہے تھے, جن کو فکر تھی کہ ووٹ کو عزت دو, کیونکہ اس وقت ووٹ کو عزت نہیں دی جا رہی تھی اور اس وقت بے توقیری ووٹ کی ہوئی آر ٹی ایس کے بدلے میں, اور ایک تحریک چلی, تو ادھر تو عوام کا دل ادھر ہی ٹوٹ گیا کہ جب اس تحریک سے دل لگا لیا لوگوں نے کہ اب ووٹ کو عزت ملے گی. وہ جیسی 8 فروری ہوا شام کو وہ واو جو ہے وہ قدرتاً بے میں بدل گیا. تو جب وہ قدرتاً بے میں بدل گیا تو اب تو سوری ٹو سے ادھر گھومتے ہوئے قسم سے اپنے والد صاحب اور اپنے دادا اور ان کی باتیں سنتے ہوئے ہمیں تو پارلیمان اور ان چیزوں کا یار آپ تو مجھے جواب دینے دو گے کہ نہیں دیں گے؟ بات جاری رکھیں, بس چھوڑ دو نا, آپ چھوڑ دیں, بات جاری رکھیں. تو ہم سمجھتے تھے کہ یہ پارلیمان جو ہے یہ ایک عوام کا ہائر کورٹ ہے, جدھر عوام کے مسئلے حل ہوں گے, جدھر عوام کے لیے باتیں ہوں گی. ادھر آ کے تو وہ ایک گھٹن ہو رہی ہے. ہاں میں آیا ہوں اس لیے کہ ادھر سے وہ آوازیں نکالوں, اور انشاءاللہ جب تک ہوں وہ ہوگا, لیکن ادھر مکمل گھٹن ہے. اور اس گھٹن میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ادھر عوام کا فکر نہیں. اچھا پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے احمد ولی صاحب, پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر عمران خان باہر ہوتے تو شاید دہشت گردی کے یہ واقعات نہ ہوتے, کیونکہ عمران خان کے دور میں دہشت گردی کے یہ واقعات نہیں ہوئے. تو اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ عمران خان سے بڑا دہشت گرد کوئی نہیں. عمران خان دہشت گردوں کا یار ہے, عمران خان دہشت گردوں کا وفادار ہے, عمران خان دہشت گردوں کا وکیل ہے, عمران خان نظریاتی دہشت گرد ہے. اس کو آج سے 12 سال پہلے ہم نے طالبان خان کا نام دیا ہے. ہم بڑے کھلے عام اس وقت یہ بولتے تھے کہ یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ایس آئی یہ ایک نیکسس ہے. اس کو اب دوبارہ میں بولتا ہوں اگر آپ سننا چاہتے ہو تو یہ اس وقت سے ایک نیکسس تھا, ٹی ٹی پی ٹی آئی ایس آئی, اور یہ ایک ساتھ چلا ہے. عمران وہ بندہ ہے جنہوں نے دہشت گردوں کے لیے دفاتر کی آوازیں اٹھائی اس دور میں جب ہم نے ہزاروں کی تعداد میں قربانیاں دی, شہادتیں دی. عمران وہ بندہ ہے جس نے طالبانوں کو چندے دیے ہیں اور اس نے آج تک ان کو سپورٹ دیا ہے. لہٰذا گند ہے وہ جو آپ جس کی باتیں کریں وہ سب میرے لیے جراثیم ہے, تو جراثیم کو کوٹ نہ کیا کریں میرے سامنے. تھینک یو.